टी20 वर्ल्ड कप इंग्लैंड ने पाकिस्तान को शिकस्त देकर सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। पाकिस्तान ने 9 विकेटों पर 164 रन बनाए। साहबजादा फरहान की 63 रन की इनिंग्स भी रायगां। इंग्लैंड ने हदफ आखिरी ओवर में 8 विकेटों के नुकसान पर हासिल कर लिया। ब्रोक की सेंचुरी ने पाकिस्तान से जीत छीन ली। शाहीन आफरीदी ने 3 खिलाड़ियों को पवेलियन भेजा। उस्मान तारिक और मोहम्मद नवाज ने 2-2 विकेटें हासिल की। शिकस्त के बाद पाकिस्तान का सेमीफाइनल में पहुंचने का सफर अगर मगर पर आ गया। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड का 1-1 पॉइंट, जबकि श्रीलंका अब तक कोई मैच नहीं जीता। इंग्लैंड और श्रीलंका न्यूजीलैंड को शिकस्त दें तो पाकिस्तान 3 पॉइंट्स के साथ सेमीफाइनल में चला जाएगा। इंग्लैंड के खिलाफ पाकिस्तानी इनिंग्स के दौरान साहबजादा फरहान ने बैटिंग के खूब जौहर दिखाए। 45 बॉल्स पर 63 रन की तूफानी इनिंग्स खेली। 7 चौके और 2 छक्के लगाकर 140 के स्ट्राइक रेट से रन स्कोर किए। साहबजादा फरहान वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा 283 रन बनाने वाले बल्लेबाज हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी से मुलाकात। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी शरीक थे। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायज़ा लिया। अमीर कतर ने वज़ीर-ए-आज़म के दौरे की दावत कबूल कर ली। वज़ीर-ए-आज़म ने कतरी वज़ीर-ए-आज़म, नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर दिफा से भी मुलाकातें की। ईरान और अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने दिफाई ताउन मज़ीद मजबूत बनाने और ताउन को वसअत देने के लिए पाकिस्तान का अज़्म दोहराया। वज़ीर-ए-आज़म की कतर के वज़ीर तिजारत डॉक्टर अहमद बिन मोहम्मद अल सैयद से भी मुलाकात। पाकिस्तान की ज़रई मसनूआत, खाने पीने की अशिया की बरामदात को बढ़ाने की अहमियत पर जोर दिया। कोहाट में पुलिस मोबाइल पर हमला, DSP समेत 5 एहलकार और 2 राहगीर शहीद हो गए। DPO कोहाट के मुताबिक फायरिंग का वाक़या नवाही इलाके शकदरा रोड पर पेश आया। पुलिस हुकाम के मुताबिक दहशतगर्दों ने हमले के बाद पुलिस मोबाइल को भी आग लगा दी। दहशतगर्दों के हमले में मजमूई तौर पर 7 अफराद शहीद हुए। शोधा में इंस्पेक्टर अनारगुल खान, एक गनमैन, रीडर और ड्राइवर शामिल हैं। मुतादिद एहलकार जख्मी भी हुए, जिन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की पुलिस गाड़ी पर हमले की पुरजोर मजम्मत। सुहेल आफरीदी ने कहा कि वाक़या इंतहाई अफसोसनाक है। शोधा का लहू रायगा नहीं जाएगा। फितना और खवारिज की बदतरीन दहशतगर्दी, कर्क में एम्बुलेंस को भी ना बख्शा। एम्बुलेंस को आग लगाकर जख्मी FC एहलकारों को जिंदा जला दिया। खवारिज ने पहले FC की पोस्ट पर क्वाडकॉप्टर से हमला किया था। शहीद फेडरल कांस्टेबलरी के तमाम एहलकार खैबर पख्तूनख्वा के मकामी थे। खवारिज ने वाक़े की वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड कर दी। शोधा में सिपाही मुराद गुल, सिपाही अयान खान और लांस नाइक आदिल शामिल हैं। बानी PTI का पिम्स अस्पताल में आँख का एक बार फिर मुआयना। इंतजामिया के मुताबिक मुतासरा आँख की बीनाई के लिए दूसरा इंजेक्शन लगा दिया गया। बानी को anti-VEGF इंट्रावाइट्रल इंजेक्शन की दूसरी डोज दी गई। पिम्स और शिफा आई अस्पताल के कंसल्टेंट और सर्जन की रहनुमाई में प्रोसीजर अमल में लाया गया। प्रोसीजर से पहले स्पेशलिस्ट के बोर्ड ने मुआयना किया। इलामिया के मुताबिक पिम्स अस्पताल के मुताबिक डोज देने से कबल कार्डियोलॉजिस्ट कंसल्टेंट ने इको कार्डियोग्राफी और ECG किया, जिसके नताइज नॉर्मल थे। अस्पताल में क़याम और प्रोसीजर के दौरान और बाद में बानी के वाइटल मुस्तहकम रहे, जबकि कंसल्टेंट फिजिशियन ने भी उन्हें तिब्बी तौर पर मुस्तहकम करार दिया। बानी को ज़रूरी हिदायत, फॉलोअप मशवरे, नुस्खे और दस्तावेज़ात के साथ डिस्चार्ज कर दिया गया। बानी PTI और बुशरा बीबी के 7 मुकदमात में ज़मानत मंजूर। अदालत का 50-50 हज़ार के मचल के जमा कराने का हुक्म। बानी PTI के खिलाफ 9 मई आज़ादी मार्च और दीगर मुकदमात दर्ज हैं। आज सुबह 2 बजे मुझे एक मैसेज के जरिए इतना बताया गया कि बानी PTI को पिम्स हॉस्पिटल इंजेक्शन लगाने के लिए लाया गया। मुझे पेशगी इत्तला नहीं दी थी। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर अली खान का बानी के इलाज पर रद्द-ए-अमल। बैरिस्टर गौहर अली खान ने कहा कि हमारा मुतालबा आज भी वही है कि बानी PTI का शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में अपने डॉक्टर्स और फैमिली मेम्बर की मौजूदगी में मुकम्मल चेकअप और इलाज हो।
بیرسٹر گوہر اور سہیل آفریدی آمنے سامنے آ گئے۔ بانی رہائی فورس کی کھل کر مخالفت کر دی، اقدام سے روکنے کے لیے مداخلت۔ وزیر اعلیٰ کے پی کو خبردار کیا کہ یہ اقدام غیر آئینی اور غیر قانونی تصور کیا جا سکتا ہے اور ممکن ہے کہ یہ عسکریت پسندی کے دائرے میں بھی شمار ہو۔ بیرسٹر گوہر نے مشورہ دیا کہ رہائی مقصود ہے تو صوبائی، علاقائی اور ضلعی سطحوں پر کمیٹیاں بنائیں۔ بانی پی ٹی آئی کی بہن نورین نیازی زیر تعمیر نالے میں گر گئیں۔ دہگل نالے پر نالا زیر تعمیر تھا جسے کراس کرنے کے دوران پاؤں پھسلا اور نورین نیازی نالے میں جا گری۔ نالے میں گرنے کے باعث معمولی چوٹیں آئیں۔ سندھ کابینہ نے گل پلازہ آتش زدگی متاثرین کے لیے 7 ارب روپے معاوضے کی منظوری دے دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت اجلاس میں سڑکوں کی بحالی کے لیے 8 ارب 53 کروڑ روپے کی بھی منظوری دی گئی۔ آئی چندریکر روڈ پر تاریخی عمارت کے تحفظ کے لیے 1 ارب 57 کروڑ روپے مختص کیے گئے۔ کچے کے علاقوں میں آپریشن کے لیے سندھ پولیس کو 56 کروڑ روپے دیے جائیں گے۔ آئی ٹی اور نوجوانوں کی تربیت کے لیے پیپلز آئی ٹی پروگرام فیز 2 کے تحت 90 کروڑ روپے کی منظوری دی گئی۔ سن 1998 سے پاکستان میں لوگوں کو سفری سہولیات مہیا کر رہی ہے اور 28 سال کی ہماری تاریخ میں ہم نے ہمیشہ جدت اور مسافروں کے لیے آسائش کا سامان پیدا کیا ہے، اور یہ آج سے ہم پلیٹینم سروس کا آغاز کر رہے ہیں، اور یہ پلیٹینم سروس ایک مزید جدت ہے، مزید آسائش ہے مسافروں کے لیے۔ لمبا سفر ہو، تھکن بھی نہ ہو تو مسافر کو ڈبل مزہ ہی آ جائے۔ پاکستان کی نمبر 1 بس سروس ڈائیوو اپنے مسافروں کے لیے بہترین سفری سہولیات لے آئی۔ مسافر اب تھکاوٹ سے بچنے کے لیے مساجر سیٹوں پر سفر کریں گے۔ منفرد سروس پر مسافروں نے خوشی کا بھرپور اظہار کیا ہے۔ کراچی کی انسدادی دہشت گردی عدالت میں ملزم ارمغان نے وکیل کی خدمات لینے سے انکار کر دیا۔ عدالت نے نفسیاتی علاج کے لیے میڈیکل بورڈ بنانے کی درخواست مسترد کر دی۔ سماعت کے دوران ملزم کا کہنا تھا کہ وہ بالکل ٹھیک ہے اور وہ اپنا کیس خود لڑے گا، یہ مجھے پاگل قرار دینا چاہتے ہیں۔ عدالت نے ملزم کو بتایا کہ مقدمے میں سزائے موت بھی ہو سکتی ہے، وکیل کرنا ضروری ہے۔ سماعت 26 فروری تک ملتوی کر دی گئی۔ زرخیل لنک روڈ چوکی پر فائرنگ سے پولیس اہلکار کو شہید کرنے والا بدنامی زمانہ ڈاکو جہنم واصل۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار کی ایس ایس پی شکارپور اور ان کی ٹیم کو شاباش، کہا کہ پولیس کلنگ میں ملوث ڈاکو کے خلاف قرار واقعی اور کامیاب ایکشن پر پولیس کا مورال بلند ہوا۔ گھوٹکی اور آس پاس کے علاقوں میں خوف کی علامت سمجھے جانے والے راہب شر سمیت 6 ڈاکوؤں نے خود کو قانون کے حوالے کر دیا۔ ضیاء الحسن لنجار نے بڑی کامیابی کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ روز 8 ڈاکوؤں نے سرنڈر کیا تھا۔ میگا آپریشن نجات مہران آخری ڈکیت تک جاری رہے گا۔ شاہ فیصل کالونی میں موبائل ایسیسریز کی دکان میں دھماکہ، بچی سمیت 4 افراد زخمی ہو گئے۔ دھماکہ سیوریج لائن میں گیس بھر جانے کے باعث ہوا۔ دھماکہ اتنا زوردار تھا کہ دور دور تک آواز سنی گئی۔ دکان کا کچھ حصہ بھی گر گیا۔ ادھر نارتھ ناظم آباد کے رہائشی اپارٹمنٹ میں گیس لیکیج کے دھماکے سے جھلس کر زخمی ہونے والی خاتون دوران علاج دم توڑ گئی۔ جاں بحق افراد کی تعداد 2 ہو گئی۔ افسوسناک واقعہ 22 فروری کو سحری کے وقت پیش آیا تھا۔ حادثے میں ایک بچہ جاں بحق، بچی اور 2 خواتین سمیت 5 افراد زخمی ہوئے تھے۔ کراچی میں کتے کے کاٹنے سے 2 افراد جان سے گئے۔ گزشتہ روز لیاری سے تعلق رکھنے والے بزرگ شہری کو جناح اسپتال منتقل کیا گیا تھا۔ میرپور خاص کی رہائشی 10 سالہ بچی بھی جان کی بازی ہار گئی۔ بچی کو 2 ماہ پہلے کتے نے چہرے پر کاٹا تھا۔ بچی کو تشویشناک حالت میں گزشتہ رات انڈس اسپتال منتقل کیا گیا تھا۔ رواں سال ریبیز سے جاں بحق افراد کی تعداد 4 ہو گئی۔ آئی لینڈ کے مختلف علاقوں میں 2 فٹ تک برف پڑ چکی ہے۔ نیو یارک سٹی اور بوسٹن میں اسکول بند ہیں۔ امریکہ بھر میں ہزاروں پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں۔
इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने 10वीं वुमेन्स टी20 वर्ल्ड कप के शेड्यूल का ऐलान कर दिया। इवेंट 12 जून से 5 जुलाई तक इंग्लैंड में होगा, जिसमें पहली बार 12 टीमें हिस्सा लेंगी। पाकिस्तान और भारत को एक साथ ग्रुप 1 में रखा गया है। कौमी टीम अपनी मुहिम का आगाज़ 14 जून को रिवायती हरीफ भारत के खिलाफ मैच से करेगी। 17 जून को जनूबी अफ्रीका, 20 जून को बांग्लादेश, 23 जून को ऑस्ट्रेलिया और 27 जून को नीदरलैंड्स के मद्दे मुकाबिल आएगी। इवेंट के सेमीफाइनल्स 30 जून और 2 जुलाई, जबकि फाइनल 5 जुलाई को शेड्यूल है। और तन्हाई दूर, पंच को मिल गया अपना। जापान के जू के नन्हे पंच को नई मां मिल गई। मां के बंदर के बच्चे को अपनाने की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।